हेलो एवरीवन, मैं हूं मुस्तफ़ा काज़मी और क्या कहना की अगली एपिसोड के साथ मैं हाजिर हूं। आज जिस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहा हूं, उस टॉपिक का नाम लेते ही या उसकी अनाउंसमेंट करते ही आपको लगेगा कि इन दो चीज़ों का क्या ताल्लुक है। ये टोटली दो ऑपोजिट चीज़ें हैं जिनका कोई तालमेल, कोई बंधन हो ही नहीं सकता। लेकिन आज जब इस टॉपिक को मैं डिटेल से डिस्कस करूंगा तो आपको हैरानगी होगी कि आपके अपने माशरे में, आपके इर्द गिर्द, आपके शहरों में, आपके गांव में ये चीज़ कितनी कॉमन होती जा रही है। और जब आप इसको रियलाइज करेंगे तो शायद कहीं कोई आपको ऐसा टकरा जाए जो आपसे वर्बली इस बात का इकरार करे कि हाँ, मैं भी इसमें बिलीव करता हूँ। आज मैं बात करने वाला हूँ एथियज्म एंड पाकिस्तान, टू ऑपोजिट्स जिनका कोई तालमेल नहीं बनता। बल्कि सुनने में ऐसा लगता है कि एथियज्म पाकिस्तान में वजूद ही नहीं रखता होगा और शायद कोई पाकिस्तानी जानता भी नहीं होगा कि इसका मतलब क्या है। हाँ, शायद अगर मैं खाली एथियज्म बोलूं तो बहुत से लोग कहेंगे कि मुझे शायद इसका मतलब पता नहीं है, शायद कुछ अर्से तक मुझे भी नहीं पता था। लेकिन जब मैं इसकी डेफिनेशन आपको बताऊंगा, जो कई लोग जानते भी होंगे, तो आप हैरान होंगे कि इतनी तेजी से पाकिस्तान में क्यों फैल रहा है। एथिज्म यानी वो अकीदा जिसे कहा जाता है कि जिस इंसान का कोई मजहब ना हो, जो कि खुदा के वजूद का इनकारी हो, जो कहे कि शायद मुझे शक है, खुदा नहीं है। अब आप हैरान होंगे कि एथिज्म पाकिस्तान में इतनी तेजी से कैसे फैल रहा है। एक रीसेंट रिसर्च ने बताया है कि इतनी तेजी के साथ एथिज्म पाकिस्तान में फैल रहा है कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। तो आज इसी टॉपिक को मैं लेकर बात करूंगा जिसको एक टैबू समझा जाता है, जिसके बारे में बात करते हुए लोग कतराते हैं या बात ही नहीं करना चाहते हैं। मेरा ये ज़ाती नज़रिया है कि कोई भी मसला कितना बड़ा क्यों ना हो, उसको डिस्कस ज़रूर करना चाहिए। उसको टैबू बना के इग्नोर कर देने से वो मसला और बड़ा बनता है, ख़त्म नहीं होता। तो यही वजह है कि मैंने आज इस टॉपिक को चुना है बात करने के लिए कि पाकिस्तान में आखिर अगर ये रिसर्च हुई कि एथिज्म इतनी तेज़ से फैल रहा है और मज़हब से लोगों का रुझान हट रहा है, तो उसकी वजूहत क्या है। हम सभी जानते हैं कि पाकिस्तान को इस्लाम के नाम पे बनाया गया, और जब कोई मुल्क किसी मज़हब के नाम पे बनाया जाता है तो एक बात तो तय है कि वहाँ की मेजॉरिटी लोग उस मज़हब पे चलते होंगे और अपनी ज़िंदगी को उस अकीदे के हिसाब से गुजारते होंगे। तो फिर ऐसा क्या हुआ कि पाकिस्तान में ये इतनी बड़ी तब्दीली आने लग गई जिससे लोग अपने मज़हब को छोड़ के एथिज्म को अख्तियार करना शुरू हो गए। लेकिन जब पाकिस्तान की तारीख हम पढ़ते हैं, 40s और 50s और 60s तक का जो एरा है, उसमें नजर आता है कि पाकिस्तान एक बहुत ही सेक्युलर और लिबरल कंट्री बन के उभरता है। पाकिस्तान में मज़हब को अपने दिलों में और इबादत गाहों में तो ज़रूर प्रैक्टिस किया जाता है, लेकिन साथ ही ये चर्चा भी किया जाता है कि पाकिस्तान एक सेक्युलर कंट्री है जहाँ पे हर मज़हब, हर माइनॉरिटी को एक्सेप्ट किया जाएगा और लोगों को अपने तर्ज पे ज़िंदगी गुजारने की पूरी इजाज़त दी जाएगी। यहाँ तक कि 60s और 70s के दौर में हम ये भी देखते हैं कि इतनी आज़ादी थी कि पाकिस्तान टोटली एक वेस्टर्नाइज्ड माशरा था, जहाँ पे क्लब्स भी होते थे, बार्स भी होते थे, और लोग, बल्कि अक्सर हमने अपने बड़ों से ये सुना है कि यंगस्टर्स उन क्लब्स और कसिनोज में जाके शाम के वक्त तफरीही वक्त गुजारा करते थे, और ये बात बिल्कुल मायूब नहीं समझी जाती थी। दिस वॉज पार्ट ऑफ कल्चर। और सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, आसपास के दूसरे मुल्कों को भी जब आप देखेंगे, जिनमें ईरान है या अफगानिस्तान है या टर्की है, ये जितने भी रीजन के और हमारे मुल्क थे, वो काफ़ी वेस्टर्नाइज्ड, लिबरल और लेफ्टिस्ट थे, जहाँ पे अपने तौर पे ज़िंदगी गुजारने की पूरी आज़ादी थी। लेकिन हैरत की बात यह है कि एक मुल्क में जब रेवोल्यूशन शुरू होती है तो ये एक डोमिनो इफेक्ट बनता है और पूरा रीजन इसकी जद में आ जाता है। और ये स्विंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट हमें हर मुल्क में नजर आता है, चाहे वो अफगानिस्तान हो या ईरान की रेवोल्यूशन हो या पाकिस्तान हो या दीगर जितने और ममालिक आसपास पाए जाते हैं, लिबिया हो या इराक हो, सब में ये चेंज नजर आता है। बड़े अजीब इत्तेफाक की बात है कि इन तमाम मुल्कों को रेवोल्यूशन लाने का और इस्लामिक स्टेट्स बनाने का एक साथ ही शौक होता है। वेल, कहते हैं कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है, शायद यही वजह हो कि जब रेवोल्यूशन अफगानिस्तान या ईरान में आई तो पाकिस्तान भी उसके रंग में रंग गया, और उसके बाद यके बाद दीगरे जितने और मुल्क थे आसपास, वो भी उन्हीं नक्शे कदम पे चलना शुरू हो गए, चाहे वो इराक हो या लिबिया हो या सो ऑन एंड सो फोर्थ। और मजे की बात यह है कि वेस्ट इन कंट्रीज को मदद करता है एक इस्लामिक स्टेट बनाने के लिए, और ताज्जुब इस बात पे होता है कि इससे पहले ये स्टेट बहुत ही लिबरल और वेस्टर्नाइज्ड होते थे। लेकिन वेस्ट को ये बात पसंद नहीं थी कि उन मुल्कों में वेस्टर्नाइज्ड कल्चर हो, वो चाहते थे कि वहां पे इस्लामिक स्टेट्स बने। सुनने में बड़ी अजीब सी बात लगती है, लेकिन शायद उसके पीछे वेस्ट का कोई अपना जाती मफाद जरूर होगा।
देखते ही देखते 60s 70s और 80s में एक ऐसी इस्लामिक सो कॉल्ड मैं कहूंगा रेवोल्यूशन आती है जिससे कि पूरा रीजन तब्दील हो जाता है। क्या पाकिस्तान, क्या ईरान, क्या इराक, क्या अफगानिस्तान। और फिर ये रेवोल्यूशन आने के बाद ये मुल्क जो कि तेजी के साथ आगे बढ़ रहे थे विद लीप्स एंड बाउंड्स और दुनिया में अपना नाम बना रहे थे, तरक्की की राहों पे गामजन थे, वो फौरन डिक्लाइन की तरफ आना शुरू हो जाते हैं। चाहे वो ईरान हो या अफगानिस्तान हो या पाकिस्तान हो, सबकी एक ही कहानी है। तो ये ब्रीफ हिस्ट्री जो मैंने आपको बताई पाकिस्तान और पूरे रीजन की, कि किस तरह तमाम ये सेक्युलर कंट्रीज जो थी एक के बाद दूसरी जो है वो मजहब की तरफ रगबत इख्तियार करती गई। अब उसको आप रेवोल्यूशन कहें या पर्सनल फैसला कहें या पॉलिटिक्स कहें, लेकिन तमाम मुल्कों में ये चेंज नजर आता है कि मजहब को एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई। अब हुआ ये स्पेशली पाकिस्तान में, चूंकि हम बात कर रहे हैं इस टॉपिक पर कि पाकिस्तान में एथिज्म क्यों फैल रहा है। जब मजहब को यहाँ पे अहमियत दी गई और मजहब को इम्प्लीमेंट किया गया, इतनी ज्यादा इतनी सख्ती के साथ इम्प्लीमेंट किया गया कि स्कूलों में जो टीचर्स भर्ती होते थे, ये जिया साहब का दौर है, वो भी देखभाल के एक स्पेसिफिक आइडियोलॉजी, एक ऑर्थोडॉक्स आइथियोलॉजी जो कि पाकिस्तान की इस्लामिक आइडियोलॉजी कहा जाता था, उसको नजर में रखते वो टीचर्स भर्ती किए जाते थे। और टेलीविजन से लेके किताबें हों या लिटरेचर हो या शायर हो, सबको इस पर पाबंदी से चलना होता था। अब इसकी वजूहत कई हो सकती हैं, कुछ लोग इसके फेवर में हो सकते हैं, कुछ लोग इसके खिलाफ हो सकते हैं, लेकिन मैं पर्सनली इसको गलत समझता हूं, क्योंकि मजहब में जबर नहीं है। आप अगर मजहब को जबर से लोगों के ऊपर थोपेंगे तो उसका रिएक्शन, उसका रिजल्ट हमेशा गलत आएगा। और यही वजह थी कि मैंने इस ब्रीफ हिस्ट्री को थोड़ा सा इस पर बात किया है। अब पाकिस्तान में क्या हुआ कि जब इतना एक इस्लामिक स्टेट पूरी तरह बन चुका था और इस्लामिक रिपब्लिक से हम इस्लामिक स्टेट बन चुके थे, और जितनी भी ऐसी जिनको कहा जाता था कि खराफात हैं, यानी कसिनोज हैं, क्लब्स हैं, या जो भी इंटरटेनमेंट की ऐसी चीजें होती थी, उनको खत्म कर दिया गया और पूरे वेस्टर्नाइज्ड कल्चर को खत्म करके एक प्योर ऑर्थोडॉक्स किस्म की, जो कि एक सऊदी सोच वाली इस्लामिक सोच थी, उसको इम्प्लीमेंट किया गया। तो जब इतना मजहब की तरफ धकेला गया तो फिर उसका रिएक्शन क्या हुआ। तो ये समझने के लिए हमें थोड़ी सी रशिया की हिस्ट्री को जानना पड़ेगा। रशिया जो कि 1899 से बाकायदा उनके लॉ में, यानी मैं सोवियत यूनियन की बात कर रहा हूं, आज के रशिया की बात नहीं कर रहा हूं, उनके बाकायदा लॉ में ये इंप्लीमेंट कर दिया गया था, स्टेट लॉ था कि लोग रिलीजियस होंगे या फिर एथियस्ट होंगे, यानी मजहब से आपका कोई ताल्लुक नहीं होगा। ये एक स्टेट का लॉ था। अब ये लॉ इंप्लीमेंट किया गया, रशिया के जो लोग थे वो ज्यादातर वहां पे ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस थे, लेकिन सोवियत यूनियन ने यह फैसला किया कि इस पूरे स्टेट का, इस पूरे सोवियत यूनियन का कोई मजहब नहीं होगा, और मजहब से लोगों को दूर धकेलने की कोशिश की गई। अब ये इंसानी फितरत है, और यही पॉइंट मैं बात करना चाह रहा था कि जब भी किसी चीज से आपको दूर किया जाता है, जब भी किसी चीज की तरफ आपको धकेला जाता है या किसी चीज से आपको जबरदस्ती रोका जाता है, इंसान उसी की तरफ रागिब होता है। रशिया ने पूरी एक सदी तक, यानी 20th सेंचुरी में बकायदा ये रशिया का एक लॉ होता था कि एथिज्म इज द स्टेट लॉ, या फिर स्टेट रिलीजन, या रिलीजन तो एथिज्म होता नहीं है, एक स्टेट आइडियोलॉजी है, और उस पर सबको चलना है। मजहब को आपको बिल्कुल तर्क कर देना है, मजहब को बिल्कुल छोड़ देना है। लेकिन आखिर ये करने से हुआ क्या? पॉइंट मेरा यह है कि जब भी कोई चीज, चाहे वो मजहब हो या एथियज्म हो या कोई भी आइडियोलॉजी हो, जब लोगों के ऊपर जबरदस्ती थोपी जाती है तो उसका रिएक्शन ये निकलता है कि लोग उससे दूर हटने लगते हैं, इंसानी फितरत है, और इससे बेजार होने लगते हैं। जब सोवियत यूनियन टुकड़े टुकड़े हो गया और रशिया आज जो मौजूद है, या जितनी और स्टेट्स छोटी छोटी बन गई हैं, उनको जब देखा जाता है तो क्रिश्चियनिटी, जो कि वहां पे एक ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी होती थी, उसने दोबारा अपना चेहरा निकाला, और इतनी शिद्दत से निकाला, और इतनी स्ट्रॉन्ग क्रिश्चियन स्टेट्स बनी जिनकी मिसाल नहीं मिलती है। अब वापस आते हैं पाकिस्तान की तरफ। पाकिस्तान में आखिर ऐसा क्या हुआ? सब कुछ ठीक तो हो रहा था, मजहब से पाकिस्तानी लोगों को कोई चिढ़ नहीं है, हमेशा से मजहबी रहे हैं। ये खिता जो है सूफियों का एक खिता है, और यहाँ पे हमेशा मजहब को एक बहुत अहमियत दी गई है। लेकिन साथ ही बड़ा एक मॉडरेट सॉफ्ट कल्चर हमारा रहा है, और एक्सेप्टेंस रही है, क्योंकि सूफी जो सोच है, चाहे आप उसको गलत कहें या सही कहें, या हर किसका अपना तरीका है उन सूफियों को मानने का, उन दरगाहों पे जाने का, लेकिन इन सब तमाम मेजोरिटी पे दरगाहों पे जाने वाले पाकिस्तानी, या पूरे खत्ते का मैं कहूँगा साउथ एशियंस जो है, उनमें एक बड़ा सॉफ्ट कॉर्नर है कि हर मजहब को एक्सेप्ट किया जाता है, और अपने मजहब को अपने दिल में रखा जाता है, और दूसरे लोगों को अपने मजहब की तरफ राग़िब करने के लिए एक बहुत ही सॉफ्ट चेहरा दिखाया जाता है। तो अब पाकिस्तान में जब ये कल्चर आम था, लेकिन जब मजहब को इतना ज्यादा उनके जहनों पर जो है सवार किया गया और फोर्स किया गया, और बढ़ते बढ़ते चीज यहां तक पहुंची कि इतनी एक्सट्रीमिज्म बढ़ चुकी है कि मजहब के नाम पे लोगों को मार दिया जाता है,
ब्लास्फेमी लॉज हों या कोई بھی قسم کی بات ہو، اس سے جو ہے کسی کو بھی ٹارگٹ کر کے ختم کر دیا جاتا ہے، کوئی سوال کرنے والا نظر نہیں آتا، اسٹیٹ ان کے سامنے بے بس لگتی ہے. تو اس کی وجہ سے ایک کاؤنٹر ریئیکشن ہوا کہ جو نئی نسل تھی، اور نئی نسل سے میری مراد صرف جنزی نہیں ہے، جتنی بھی نئی جنریشنز آئیں، میں کہوں گا جو 90s سے آنا شروع ہوئیں اور آج تک جو بھی جنریشنز آ رہی ہیں، ان میں ایک گرج پیدا ہوا، ایک غصہ پیدا ہوا کہ ہم اپنے مذہب کو ضرور مانتے ہیں، لیکن آپ مذہب کو استعمال کر کے سیاست کی طرح ہمارے اوپر امپلیمنٹ کیوں کر رہے ہیں، ہم پر کیوں تھوپ رہے ہیں. ایک تو یہ سوچ تھی، اور ایک وہ سوچ تھی کہ جو سمجھتے تھے کہ مذہب کو جتنا بھی ہمارے اوپر حاوی کیا جا رہا ہے وہ کرنا بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ مذہب جو ہے وہ تو آپ کو صحیح راستے کی طرف لے جاتا ہے. تو مذہب کے لبادے میں جو بھی چیز ان کو دی گئی، جو بھی بہت ہی ریڈیکلائز قسم کا آئیڈیا ان کو بیچا گیا، لوگوں نے اس کو اپنا لیا. یہی وجہ ہے کہ ہم لوگوں کو آج لوگ مذہب کے نام پہ کسی کو بھی ختم کر دیتے ہیں، اس کو کوئی کنسیڈر بھی نہیں کیا جاتا، اس پہ بات بھی نہیں کی جاتی، بلکہ ہماری اسٹیٹ ہی اس پہ بات نہیں کرتی، تو عام لوگ اس پہ بات کیا کریں گے. اینڈ وہی رشیا کی بات کرتے ہوئے اس کی میں مثال کی کمپیریزن دوں گا. پاکستان میں جب اتنا زیادہ ایکسٹریم پہ یہ چیز لوگوں کے اوپر فورس کی، when religion was forced down your throats، اس کے بعد لوگوں میں ایک یہ ریئیکشن آیا، نئی جنریشن میں یہ ریئیکشن آیا کہ وہ مذہب سے تھوڑے دور ہونے لگے. لیکن یہی ایک وجہ نہیں ہے لوگوں کی مذہب سے دور ہٹنے کی اور ایتھیزم کی طرف جانے کی، کچھ اور وجوہات بھی ہیں. سیکنڈ پوائنٹ کیا؟ اب یہ جاننے کے لیے ہمیں ہسٹری میں تھوڑا اور پیچھے جانا پڑے گا. میں 1400 سال پیچھے جانا چاہوں گا، لیکن 1400 سال سے تھوڑا پہلے رکتے ہیں اور آتے ہیں بن قاسم یا محمد بن قاسم کے دور پر. محمد بن قاسم، جس کو بہت بڑا ہیرو کہا جاتا ہے، جس کو سندھ بھیجا گیا سندھ کو فتح کرنے کے لیے، اور ایک لڑکی کی پکار پہ وہ آئے اور انہوں نے سندھ کو فتح کیا، اور انہوں نے اس لڑکی کو اور اس شپ کو، جس کو راجہ داہر نے رکا ہوا تھا، جو کہ ایک بہت بڑا بادشاہ تھا، اس کے کہنے پر اس کشتی کو جو ہے قابض ہو گئے تھے اس کے اوپر، یا ان کو کڈنیپ کر لیا گیا تھا، اور محمد بن قاسم آئے اور ہیرو کی طرح ان کو بچا کے واپس لے گئے. یہ ہسٹری ہم کتابوں میں پڑھتے رہے، جو کہ پوری ایک ٹریشی ہسٹری ہے، بالکل بکواس ہے، جھوٹ ہے، ایسا کچھ نہیں ہوا تھا. بن قاسم ایک واریر تھا جو کہ یہاں پہ سندھ فتح کرنے آیا تھا، اور اپنی سلطنت کو، جو کہ حجاج بن یوسف اس وقت چلا رہا تھا، جو اس کا ماما بھی تھا اور اس کا سسر بھی تھا، اس کو پھیلانے کے لیے آیا تھا. اور سندھ والوں نے، راجہ داہر نے جو تھا، ایک تو ٹیکس دینے سے انکار کیا تھا، اور دوسرا یہ کہ ان کے پاس اس وقت کچھ ہاشمی یعنی رسول، آل رسول کی اولاد پناہ لے کے بیٹھی ہوئی تھی. اور چونکہ بنو امیہ کا دور تازہ گزرا تھا، کربلا کا واقعہ آپ سب کو پتہ ہے، اور اس کے بعد ہاشمیوں کو، سیدوں کو، جو کہ آل رسول ہوتے تھے، ان کو قتل کیا جاتا تھا. قتل کرنے کی وجہ یہ تھی کہ وہ سمجھتے تھے کہ ان کی حکومت کے لیے تھریٹ ہے، یہ زیادہ حقدار ہے اس حکومت پہ بیٹھنے کے لیے. یہ ایک الگ ٹاپک ہے، اس پہ کسی اور دن ڈسکس کریں گے. لیکن وجہ یہی وجہ تھی کہ ٹسل ہوئی حجاج بن یوسف کی راجہ داہر کے ساتھ. اور راجہ داہر سے جب کہا گیا کہ یہ جو اسائلیز آپ کے پاس آئے، جس طرح ہمارے بہت سارے مسلمان جاتے ہیں اور ویسٹرن کنٹریز میں اسائلم لیتے ہیں، سچ یا جھوٹ کی بنا پر، لیکن لیتے ہیں، اور ان کو وہ دل کھول کے اسائلم دے بھی دیتے ہیں، اسی طرح راجہ داہر نے مسلمانوں کو، جو کہ وہاں سے بھاگ کے آئے تھے، جو کہ آل رسول تھے، ان کو اسائلم دیا سندھ کے اندر کہ آپ یہاں رہ سکتے ہیں. اسی بات پہ ٹسل ہوئی، اور حجاج بن یوسف نے یہ پیغام بھجوایا راجہ داہر کو کہ یہ جو تمہارے پاس لوگ آئے ہیں اسائلم لے کر، یہ ہمارے باغی ہیں، ان کو واپس کرو. اس نے ان کو بھیجنے سے، واپس کرنے سے انکار کر دیا. اس نے کہا ان میں عورتیں ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، میں ان کو واپس نہیں کروں گا، اور ہماری شرح میں جو آ جاتا ہے، جو مہمان ہوتا ہے، مہمان ہمارا بھگوان ہے، اس بھگوان کو ہم واپس نہیں کریں گے. اس بات پہ ٹسل ہوئی، اور حجاج بن یوسف نے بن قاسم کو تلواریں دے کر سندھ فتح کرنے کے لیے بھیجا. اور راجہ داہر کے ساتھ کیا ہوا یہ سبھی جانتے ہیں. ان کو قتل کیا گیا، ان کے سر کو کاٹ کے نیزے پہ چڑھایا گیا، ان کی بیٹیوں کا ریپ ہوا، اور ان بیٹیوں کو کنیزیں بنا کے حجاج بن یوسف کی کورٹ میں پیش کیا گیا. یہ ایک ہسٹری ہے. اس ہسٹری پر بات کرنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ جب یہ ہسٹری لوگوں کے اوپر کھلی کہ کتنا بڑا جھوٹ تھا، شاید بہت سے نوجوان یہ جانتے بھی نہ ہوں، کچھ ایسی پرسنٹیج ہوگی، لیکن میجورٹی اب جانتی ہے کہ ایک جھوٹی ہسٹری تھی. جب اس ہسٹری کو پڑھا گیا اور لوگوں کو پتہ چلا کہ ایک بالکل جھوٹ کی بنا پر بنائی گئی ہسٹری تھی، تو اب یہاں سے ایک سلسلہ شروع ہوا کہ لوگوں نے کوشچن کرنا شروع کیا کہ اس سے پہلے کی جتنی ہسٹری تھی ان میں کتنی صداقت ہے. اور یہ ہسٹری جا کے اس دور پہ ختم ہوتی ہے کہ جب حدیثیں لکھی جا رہی تھیں یا قرآن پاک کو کمپائل کیا جا رہا تھا، یہ سرکار دو عالم کا جو دور تھا. اب یہ تو خود سرکار دو عالم کی بھی حدیث ہے کہ جو حدیث قرآن سے نہ ملے تو میں پورا حق ہے کہ اس کو دیوار سے مار دوں. میں زیادہ مذہب پہ نہیں جاؤں گا، مجھے اتنی مذہب کی نالج بھی نہیں ہے، لیکن میرا جو پوائنٹ ہے میں خالی اس پہ بات کرنا چاہ رہا ہوں. اب جب لوگوں نے کوشچن کرنا شروع کیا مذہب کو، جو کہ پہلے عموماً نہیں کیا جاتا تھا، تو بہت سی ایسی چیزیں تھیں احادیث میں، اور بہت سی ایسی چیزیں تھیں ایکسپلینیشنز کی، بہت سے ایسے ترجمے تھے قرآن کے جن میں تضاد تھا. اور جب لوگوں کو، نئی جنریشن کو ان سوالوں کے جواب نہیں ملے، بہت سی ایسی احادیث تھیں جو کہ میچ نہیں کرتی تھی قرآن کے ساتھ، بہت سے قرآن کی ایسی آیتیں تھیں جن کا کوئی ترجمہ ایک سمجھ میں نہیں آتا یا ایک بتایا نہیں جاتا ہے.
ہر فقہ اس کا ترجمہ الگ طریقے سے کرتا ہے۔ ہسٹوریکلی بہت سی ایسی باتیں ہیں جنگوں کے بارے میں کہ جنگوں میں جب جایا جاتا تھا تو لوگوں کو کیوں مارا جاتا تھا، یا ان کی عورتوں کو، یا وہاں پہ جو عورتیں لڑنے آئی ہوں یا نہ آئی ہوں، پیچھے جو عورتیں رہ جاتی تھیں ان کو اٹھا کے غلام بنا کے کنیزیں بنا کے واپس کیوں لایا جاتا تھا۔ ایسے ٹاپکس کے اوپر یا شادیوں کے اوپر یا کئی ایکس وائی زیڈ، میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، ایسے بہت سے سوال تھے جن کا ہمارے مولانا حضرات کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، نہ ہے، نہ ہی مجھے لگتا ہے کبھی ہوگا۔ یہ ایک اور ٹریگر بنا، یہ ایک اور ریزن بنا کہ ہمارا جو نوجوان تھا، لڑکیاں ہوں لڑکے ہوں یا ایون پیپل ہو آر ان their 40s ناؤ، انہوں نے یہ سوچنا شروع کر دیا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ہمارے مذہب میں بہت سے سوالوں کے جواب نہیں ہے، یا ہمیں سختی سے منع کیا جاتا ہے کہ ان سوالوں پر ان باتوں پر سوال نہیں اٹھاؤ۔ اینڈ جبکہ ہم اپنی جب قرآن پاک کو پڑھتے ہیں تو اس میں صاف لکھا ہوا ہے کہ کوئی ہے جو سوچے سمجھے۔ سوچے سمجھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف سوچو سمجھو، سوچے سمجھنے کا مطلب ہے کہ سوال کرو، لیکن ہمیں کہا جاتا ہے کہ فلاں فلاں چیز پہ سوال نہیں کرو، بس مان لو۔ تو جب صرف ماننے کی بات آتی ہے کہ مان لو سوال نہیں کرو، تو مطلب آپ سے کہا جا رہا ہے کہ عقل کا استعمال مت کرو، جو ہم کہہ رہے ہیں بس مان لو۔ تو اس کے پیچھے ایک ایک آپ کے اندر شک پیدا ہوتا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ آپ کے پاس اس کا جواب نہیں ہے۔ ان کے جواب کیا ہیں، وہ کون سی چیزیں ہیں جو کہ لوگوں کو اپنے مذہب سے دور کر رہی ہیں، یا کون سے ایسے مذہبی سوال ہیں جن کے آپ کے پاس جواب نہیں ہے، میں ان کے جواب نہیں دے سکتا ہوں۔ ہاں، میں ڈسکس کر سکتا ہوں، میں بھی شاید مجھے اس ڈسکشن سے مجھے بھی جواب مل جائے، لیکن ابھی بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ جب چیزوں کا جب سارا مجموعہ ایک ملتا ہے، ہماری ہسٹری اسلامک سے لے کر بن قاسم کی ہسٹری تک، اب بن قاسم کی ہسٹری سے لے کر پھر پاکستان کی تخلیق، اور پاکستان کی تخلیق کے بعد جو کہ مذہب کو زبردستی امپلیمنٹ کیا گیا لوگوں کے اوپر، کیونکہ صرف اسلام کو بھی اگر دیکھا جائے تو ہمارے اسلام کے اندر کئی فقہ ہیں۔ اہل سنت کے اندر آپ کو کئی ایسے الگ الگ فقہ نظر آئیں گے جو کہ دوسرے سے بہت مختلف ہیں۔ اہل تشیع کے اندر آپ کو بہت فقہ نظر آئیں گے جو کہ ایک دوسرے سے بہت مختلف ہیں۔ آخانی بالکل مختلف ہیں، اور اسی طریقے سے آپ پاکستان میں صرف مسلمان تو نہیں ہیں، کرسچنز بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، ہندو بھی ہیں، ان سب کی آئیڈیالوجیز بالکل مختلف ہوتی ہیں، لیکن جب ایک اسپیسیفک آئیڈیالوجی کو مطلب اسلام کی بھی ایک مخصوص قسم کی سوچ کو لا کر اس کو جب تھوپا گیا مسلمانوں کے اوپر، اور مسلمان جو کہ اتنے ڈائیورس تھے، جن کے عقیدے مختلف تھے، جو کہ درگاہوں پہ جانے والے تھے، کچھ درگاہوں پہ نہ بھی جانے والے لیکن درگاہوں کی عزت کرنے والے تھے، یعنی آل ان آل ایک بہت ہی ایکسکلوزو قسم کا ایک یا میں کہوں گا انکلوزو قسم کا ماحول تھا، جہاں پہ لوگ زیادہ تر صوفیانہ سوچ رکھتے تھے۔ جب ان کے اوپر یہ امپلیمنٹ کیا گیا تو لوگوں کے اندر، جو نئی جنریشن تھی، ان کے اندر ایک ریجڈنس پیدا ہوئی، ایک دوری پیدا ہوئی، ایک غصہ پیدا ہوا، ایک ریپیلنس ہوئی مذہب کی طرف، اور یہی وجہ تھی کہ ایتھیزم نے اپنی جگہ بنائی۔ کیونکہ آپ کو جو مذہب ماں باپ سے ملا ہو، آپ کو لگتا ہے کہ وہ مذہب دنیا کا بہترین مذہب ہے، اور وہ ہوتا بھی ہے، اور آپ کو لگتا ہے اس مذہب سے آپ کو ہر سوال کے جواب ملیں گے، لیکن جب اس مذہب میں کنفیوژنز پیدا شروع ہو جائیں، آپ کو جواب نہ ملیں یا پیدا کی گئی ہوں، تو پھر کہیں نوجوان جو ہے ان رستوں کی طرف نکل جاتا ہے۔ تیسری اور آخری بات جس پہ میں اپنی ڈسکشن ختم کروں گا، اگر ایسا ہو رہا ہے، اگر ایتھیزم پھیل رہا ہے، تو بہت سے لوگ کہیں گے نہیں، ہمیں اس کو روکنا چاہیے۔ بہت سے لوگ کہیں گے کہ بھئی اگر پھیل رہا ہے تو پھیلنے دو، ان کی اپنی مرضی ہے اور ان کو خدا کو خود جواب دینا ہے۔ لیکن میجورٹی آئی ایم شیور، پاکستانی سوچ کو میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ وہ ضرور کہیں گے کہ نہیں، اس کو کرب کرنے کے لیے، اس کو روکنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ آئی تھنک کبھی بھی، جیسے کہ میں نے رشین ہسٹری کی آپ کو مثال دی، جبر سے کبھی کوئی چیز روکی نہیں جا سکتی ہے، جبر سے وہ چیز اور بڑھتی ہے۔ آپ کسی بچے کو تھپڑ مار کے اور غصے سے یہ کہہ کے بٹھا دیں گے کہ بیٹا آئندہ یہ مت کہنا کہ خدا نخواستہ نعوذ باللہ خدا کا وجود نہیں ہے، اور خدا کی جو بھی ہمیں انفارمیشن مولانا صاحب دیتے ہیں اس کے بارے میں مولانا صاحب سے کبھی سوال مت کرنا، تو بچہ اس وقت تو چپ کر جائے گا، لیکن اس کے اندر ایک باغی پیدا ہوگا، اور وہ باغی کہیں آگے جا کے ان سوالوں کے جواب ڈھونڈے گا، اور جب اس کو جواب نہیں ملیں گے تو وہ اس سے دور ہٹ جائے گا۔ تو میری سب سے پہلی بات، جو آئی تھنک میں سمجھتا ہوں کہ سب سے آسان بات بھی ہے، بچوں کو سوال کرنے دیں، اور کوشش کریں کہ ان سوالوں کے جواب دیں۔ وہ سوال کتنا ہی مشکل کیوں نہ ہو، کڑوا کیوں نہ ہو، آپ کے عقیدے کے بالکل مخالف کیوں نہ ہو، لیکن کرنے دیں، کیونکہ جب وہ اپنے سوالوں کو باہر لائے گا، اور شاید اس کو اس کے جواب بھی مل جائیں، شاید وہ اس طرف نہ جائے، اور اگر آپ کے پاس جواب نہ بھی ہوا تو کہیں جا کے اس بچے کے اندر وہ کٹر پن پیدا نہیں ہوگا کہ میری بات کو رد کیوں کیا گیا، مجھے خاموش کیوں کیا گیا۔ یہیں سے ایک بغاوت کا بیج پیدا ہوتا ہے۔
तो बच्चों को खुले जहनों का रहने दें, उनको सवाल करने दें, उनके साथ डिस्कस करें। कहते हैं ना कि जब भी किसी ऐसे प्रोफेशन में बच्चे को जाने की आप इजाज़त देते हैं, चाहे वो मॉडलिंग हो या एक्टिंग हो, अगर माँ बाप बच्चों का साथ देते हैं तो वो बच्चे कभी भी बेराह रवि या किसी गलत रास्ते पे नहीं जाते हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही एहसन तरीके से उस प्रोफेशन पर चलना शुरू कर देते हैं। तो यही चीज़ मज़हब पे भी इम्प्लीमेंट होती है। अगर आप बच्चों को उनका हाथ पकड़ के जिस रास्ते पे भी वो चलना चाहते हैं उनके साथ रहेंगे, उनको सवाल करने देंगे, आप पर एतबार करने देंगे, तो कहीं वो आपका हाथ छुड़ा के उन रास्तों की तरफ नहीं जाएंगे जिनका बाद में आपको अफसोस हो कि मेरा बेटा एथियस्ट क्यों बन गया। लेकिन अगर आप उनके साथ रहेंगे, उनके सवालों के जवाब देंगे, तो शायद कहीं आपका हाथ छोड़ के वो ऐसी मंजिलों की तरफ ना जाएं जो कि आपकी सोच और अकीदे से बहुत दूर हों। और अगर चले भी गए तो कम से कम आपसे राब्ते में रहेंगे, तो इस तरह वापस आने का एक दर खुला रहेगा। Well, this is the best I could think of, something which was so crucial, एक ऐसा टॉपिक जिस पर लोग मुझे मना कर रहे थे कि प्लीज़ इस पे बात नहीं करना। मैंने उनसे कहा कि मेरा अकीदा अच्छा है, मुझे अपने अल्लाह पे यकीन है कि मैं जो कर रहा हूँ, मैं जो बोल रहा हूँ, उसके रिजल्ट अच्छे होंगे, मेरी नीयत अच्छी है। तो आई थिंक इस पे बात करने में कोई हर्ज नहीं बनता। एंड आई होप कि इस टॉपिक से बहुत से बच्चे जो हैं वो खुल के बात करेंगे एंड अपने पेरेंट्स के साथ डिस्कस करेंगे, and maybe they will come back to where they had started the journey, and maybe they'll start having answers. आपको क्या लगता है? आपको ये डिस्कशन कैसी लगी? आप इसके बारे में क्या कहते हैं? मुझे ज़रूर लिख के भेजिएगा, क्योंकि आपके जो भी मैसेजेस मुझे आते हैं यही मुझे इंकरेजमेंट मिलती है दोबारा एक नए वीडियो के साथ आने की। थैंक यू सो मच। आई होप यू एंजॉयड इट एंड टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अल्लाह हाफिज़।